अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, लर्न विद नमीरा में आपका स्वागत है। लैंग्वेज लर्निंग एंड टीचिंग उर्दू फॉर डीएलएड फर्स्ट ईयर का ये पार्ट 10 है और ये लास्ट पार्ट है जिसमें हम पूरा चैप्टर खत्म कर देंगे। ठीक है, तो फर्स्ट चैप्टर हमारा फर्स्ट यूनिट जो है हमारा खत्म हो जाएगा और फिर हम सेकेंड यूनिट की तरफ बढ़ेंगे। अब जो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं वो मैं पेज नंबर हो सकता है 47, आई थिंक देखते हैं 47 और 48 है पेज नंबर। लेट्स सी। अच्छा, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप लोग वहां से जाके वॉच कर सकते हैं। ठीक है, और कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बेझिझक मैं आपको सारे डाउट आपके क्लियर कर सकती हूँ इंशाल्लाह, अगर मेरे बस में हो तो। और देखते हैं अभी ये चैप्टर। एक सेकेंड, मुझे मिल जाए बस वो टैग से। यहाँ तक ये तो जीम है। एक सेकेंड, अब हाँ ये रहा। आप थोड़ा वीडियो स्किप भी कर सकते हैं। ठीक है, अब जब मैं स्टार्ट कर दूं टॉपिक तो स्किप मत करना। ऐसे जब मैं इस टॉपिक निकालने बैठूं तो वो स्किप कर सकते हैं आप, और जब मैं स्टार्ट कर दूं तो स्किप मत करना, कुछ समझेगा नहीं। ठीक है, चलो तो ये है ज़ेली बाब के उर्दू जबान की आमोजश व तदरीस का अमल और आमोजशी माहौल साजी। अब इसको समझ क्या रहा है आपके कि उर्दू जबान के आमोजश व तदरीस का अमल और आमोजशी माहौल साजी यानी कि क्या। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि आमोजश व तदरीस मतलब क्या, लर्निंग एंड टीचिंग। ठीक है, तो ये हो गई आमोजश व तदरीस। अब हम तो पहले उर्दू जबान को लर्न करवाएंगे, टीच करवाएंगे, इसका जो अमल होता है वो, और आमोजशी माहौल साजी यानी कि उसका एटमोस्फियर हम पैदा करेंगे कैसे बच्चों में, क्लास में। ठीक है, तो ये देखते हैं हम लोग। माहिरीनी नफ्सियात के ख्याल में जबान सीखना महारत की तहसील की एक किस्म है। देखिए, कोई भी जबान सीखना क्या है, महारत की एक तहसील की एक किस्म है। तो माहिर लासानियत कृष्ण स्वामी का ख्याल है कि जबान की आमोजश का अमल नक्ल व मकानी मैकेनिकी अमल नहीं है, बल्कि तहरीके नू का अमल है। जबान की आमोजश के चार अज्जा है। पहला, बोली हुई जबान सीखना, सुनना, बोलना, गुफ्तगू करना, पढ़ना और लिखना। अगर बच्चे ने मज़कूरा चारों महारतों को हासिल कर लिया है और जिंदगी में इन्हें इस्तेमाल करने की सलाहियत हासिल कर ली तो कहते हैं कि इसने जबान सीख ली। तो देखो, जो स्वामी कृष्ण का ख्याल क्या था कि जो कि माहिर थे लासनियात के, और इनका ख्याल क्या था कि पहला, बोली हुई जबान सीखना। ठीक है, तो इनकी जो आमोजश के चार अज्जा क्या थे, जबान के आमोजश के चार अज्जा क्या होते हैं, बोली हुई जबान सीखना, सुनना, बोलना, गुफ्तगू करना, पढ़ना और लिखना। ठीक है, अगरचे बच्चे मज़कूरा चारों महारतों को हासिल कर ले तो क्या हो जाता है, वो जो बोली है उसमें महारत हासिल कर लेते हैं, सीख लेते हैं उस जबान को। लेकिन आमोजश व तदरीस के अमल में महारत की तहसील के लिए आदा यानी बार बार मश्क करना जरूरी है, यानी प्रैक्टिस करना हमको जरूरी है। नए नए अल्फाज और माहौरों के इस्तेमाल और जबान की साख्त की खसूसियात मश्क की बदौलत जहन पर नक्श हो जाते हैं। मश्क को सही ढंग से और मुसलसल जारी रखनी पड़ती है। देखिए, जो मश्क मतलब क्या, प्रैक्टिस आपको जारी रखनी चाहिए, बार बार आपने करनी चाहिए, और जिसकी वजह से आप जो भी डिफिकल्टी होगी उसको आप हल सॉल्व कर पाएंगे। जबान की तालीम का अमल 6 से 10 साल की उम्र के दरमियान पूरा हो जाना चाहिए। उर्दू जबान अच्छी तरह सीखने के लिए इसी अरसे में बच्चों के तलफ़ुज़ की गलतियों को दुरुस्त करके सही तलफ़ुज़ अदा करने, अच्छे अंदाज में बोलने और खुशखत लिखने की आदत पैदा करना ज़रूरी है। ठीक है, तो ये हो गई कुछ अच्छी आदतें जो हमने ध्यान में रखनी चाहिए, और बच्चों को खुशखत लिखने, बोलने, अंदाज में, अच्छे अंदाज में बोलने, खुशखत लिखने और आदत, ये सारी तलफ़ुज़
کی جو ادائیگی ہوتی ہے اس ساری چیزوں سے ریلیٹڈ ہم کو ان کی جو غلطیاں ہوتی ہیں اسے درست کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اب سیکنڈ پیراگراف، اردو زبان کی آموزش و تدریس کے عمل میں طلبا کی عمر، پسند ناپسند، قوت تفہیم نیز جسمانی، ذہنی اور جذباتی پختگی کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. دیکھیے جو طلبا ہوتا ہے، ہر طلبا طالب علم الگ ہوتا ہے، سب کا الگ الگ انٹرسٹ ہوتا ہے، الگ الگ پسند ناپسند ہوتی ہے اور سب کی الگ الگ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. نیز جسمانی اور ذہنی اور جذباتی پختگی کا بھی خیال رکھنا بہت ضروری ہے، یعنی کہ ان کی میچورٹی اور ان کے ایموشنز، ان کے جسمانی، یعنی کہ ان میں اگر کوئی ایسی کوئی جسمانی پرابلم ہے تو اس بات کا بھی دھیان رکھے. ذہنی یعنی کہ اگر وہ کمزور ہے، اگر وہ کم سوچتا ہے، کم حرکات ہے اس کے لکھنے وغیرہ میں یا پھر بولنے وغیرہ میں، پختگی نہیں ہے، جذباتی ہو جاتا ہے جلدی، تو اس بات کا بھی بہت مثلاً یہاں پہ آگے جو ہے دیا گیا، مثلاً پہلی جماعت میں بچے پہلی مرتبہ پڑھنا اور لکھنا سیکھتا ہے، اس لیے اس وقت اسے موضوعات پر مبنی واقعاتی تصویر، بنیاد سے بھرپور مواد فراہم کرنا چاہیے جو ان کے تجربات کی دنیا میں مطابقت رکھتے ہوں. اس طرح آموزش کے لیے ماحول تیار ہو جاتا ہے. بچوں کو جماعت کے لحاظ سے اظہار خیال کے موقع دے کر آموزش و 47-48 پر جا رہی ہوں میں. تدریس کے عمل میں حصہ لینے کی تحریک دینا اور مواد کے تئیں دلچسپی پیدا کر کے مختلف آموزشی تجربات کی تحصیل کے لیے ماحول تیار کرنا ضروری ہے. طلبا مختلف تجربات حاصل کر کے دوران اپنی بولی کے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں. ایسے وقت معیاری زبان پر اصرار کرنے کی بجائے انہیں اظہار خیال کا موقع دینا ضروری ہے. دیکھیے جو ایٹماسفیئر آپ نے کریٹ کرنا ہے نا کلاس روم میں، وہ بہت ضروری ہے کہ بچے اس ماحول میں کس طرح ڈھل گئے اور بچے کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں، اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے. جیسے کہ پہلی جماعت میں اگر آپ کا بچہ ہے، آپ بھی پہلی جماعت کے ٹیچر ہو، تو آپ نے دھیان میں رکھنا ہے کہ بچہ کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا ہے، وہ انٹرسٹ دلچسپی لے رہا ہے پڑھائی میں، اس کو کس سبجیکٹ میں زیادہ دلچسپی ہے. ٹھیک ہے. یہ ساری باتوں کا دھیان رکھنا چاہیے اور مواد پہ مبنی جو تصورات ہے وہ اسے حل شدہ کر کے دینا چاہیے. اس کے بعد ہے اردو زبان کے آموزش کا مطلب مخصوص درسی کتاب میں، تھوڑا زوم کر دیتی ہوں. کتاب کے نثر و نظم کے اسباب، قواعد، لکھنے کا طریقہ سیکھنا نہیں ہے، بلکہ اسباب کے ذریعے اسکول میں حاصل ہونے والے علم کو اپنے ذاتی تجربات کی روشنی میں سمجھنا، یعنی اپنے طور پر سیکھنا ہے. دیکھیے اگر آپ رٹا مارو گے تو کچھ سیکھ نہیں پاؤں گے، نیز کتابی کیڑا بن کے رہ جاؤں گے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، سمجھ کے پڑھنا ہے. ٹیچرز کے لیے بھی بہت ضروری ہے سمجھ کے پڑھنا اور لرنرز کے لیے بھی. ٹھیک ہے. تو سمجھ کے پڑھنا ہے یعنی طور پر سیکھنا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے استاد کو چاہیے کہ وہ تدریس کرتے وقت طلبا کے لیے آموزشی ماحول تیار کرے. ٹھیک ہے. ایسا ایٹماسفیئر، ایسا ماحول کریٹ کرے کہ بچے تدریس اچھے سے کر پائے. مثال کے طور پر تیسری جماعت میں کوئی چھوٹی سی نظم دی ہوئی ہے، استاد اپنے طور پر اسی ہی 4-6 مصروں کی ایک چھوٹی نظم لکھے. اسے سن کر طلبا اپنے آپ اس طرح کی نظم کہنے کی کوشش کرے تو ان کی حوصلہ افزائی کی جائے. مطلب یہ ہے کہ آموزشی ماحول تیار کرتے وقت عملی کام، سرگرمی، اضافی مواد وغیرہ شامل کر کے آموزش و تدریس میں سہولیت پیدا کی جا سکتی ہے. دیکھیے ایک مطلب یہ بھی ہے ماحول تیار کرنے کا کلاس روم میں کہ بچے کو اپنی ایک اپورچونٹی، ایک موقع ملنا چاہیے اپنے اظہار خیال کرنے کا. ٹھیک ہے. مطلب یہ ہے کہ آموزشی ماحول تیار کرتے وقت عملی کام، سرگرمی، اضافی مواد وغیرہ شامل کر کے آموزش و تدریس میں سہولیت پیدا کی جا سکتی ہے. درسی کتاب میں دی گئی نظموں میں طلبا چند الفاظ تبدیل کر کے نئی نظم بھی تیار کر سکتے ہیں. طلبا بذات خود استعمال میں حاصل ہونے والے علم کو اسکول کے باہر کی دنیا سے، اپنے ارد گرد کے ماحول سے اور روزمرہ زندگی سے جوڑتے رہتے ہیں. اس عمل کے دوران
उन्हें जहाँ दुश्वारी पेश आए वहाँ इनकी मदद करना उस्ताद का अहम काम है। अब इसके बाद का पैराग्राफ, उर्दू ज़बान की आमोज़श व तदरीस का अमल उस्ताद और तलबा इन दोनों अनासिर पर मुनस्सिर है। स्टूडेंट और टीचर पर दोनों पर अनासिर है, ठीक है, मुनस्सिर है। तलबा की लिसानी महारतों की तरक्की के लिए बनाए गए मंसूबे और तलबा को दिए जाने वाले मुख्तलिफ किस्म के तजुर्बात कारआमद साबित होते हैं। मसलन लफ्जी मामों के जरिए ज़खीरे अल्फाज बढ़ाने के लिए उस्ताद जमात के तख्ता सिया लैपटॉप पर छोटे मौमे का नमूना दिखाता है। खड़े, ऊपर से नीचे और आड़े, दाएं से बाएं अल्फाज किस तरह लिखे ऐसे भी नमूने के तौर पर दिखाता है। अखबारात में शाये शुदा लफ्जी मौमों के तराशे जमा करके तलबा को दिखाता है, तो इन मौमों के जरिए तलबा के ज़खीरे अल्फाज में इजाफा होता है और इन एक नून की तफरीक भी होती है और इनमें जबान से दिलचस्पी पैदा होती है। मौमा आपको पता है, मौमा किसको बोलते हैं? जैसे टेबल्स होते हैं, उसमें पहला अल्फाज से लिखा आड़ा और खड़ा टेबल्स बनाएंगे, चार चार बॉक्स का होता है और उसमें हमने बीच में अगर ये लिख दिए तो फिर उससे रिलेटेड वर्ड्स उनको बनाने, अल्फाज बनाने हैं, ठीक है, तो ये मौमा होता है। इसके बाद है आमोज़श व तदरीस के जरिए तलबा में बातचीत करने की महारत की नशोनुमा के लिए मुख्तलिफ मौज़ूआती तस्वीर पेश करके इन पर बातचीत करने के लिए कहा जा सकता है। जैसे देहात, एक सेकेंड ना, मैं जा रही हूँ पेज नंबर 49 पर। देहात का मंजर, शहर का मंजर, बाजार का मंजर वगैरह की तस्वीर। तो ऐसे ऐसे मंजरात में कैसा होता है कि बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारी चीजें होते हैं, तो उनको बच्चे डिटेल में देखते हैं और बताते हैं आपको क्या दिख रहा है, क्या नजर आ रहा है। ऐसा दरसी किताब में दी गई तस्वीर पर बातचीत करने के साथ साथ उस्ताद इन्हीं मौज़ूआत पर छोटी छोटी वीडियो क्लिप अखबारात के तराशों को इस्तेमाल करके बेहतर अंदाज से तलबा को इस अमल में शरीक कर सकता है। 5वीं जमात में एक अखबारात की खबरों के नमूने जमा करके इन्हें पढ़ाया जाए तो तलबा को खबरें लिखने, नारे लिखने के तरीकों का इल्म हासिल हो सकता है और वो भी अपने तौर पर खबरें लिखने और नारे तैयार करने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद है जबान की आमोज़श का मकसद तलबा को गौर फिक्र करने वाला और बाअमल बनाना है, ठीक है। जबान का एक आमोज़श का एक मकसद क्या है कि तलबा को गौर फिक्र वाला और बाअमल बनाना है। उर्दू जबान की आमोज़श व तदरीस के दौरान मुख्तलिफ आमोज़शी तजुर्बात के जरिए तलबा को गौर फिक्र करने वाला और बाअमल बना सकते हैं। मसलन छठी जमात की उर्दू बाल भारती का सबक हेलन केलर के जरिए बच्चों को गौर फिक्र करने की तरगीब दी जा सकती है कि इंसान माजूर हो तो भी जिंदगी से मायूस ना हो, हिम्मत ना हारे, बल्कि मुश्किलात का मुकाबला करे, ठीक है। तो ऐसे मोटिवेशनल असबाब भी होते हैं किताबों में जिनका इस्तेमाल करके बच्चों को तहरीक दी जा सकती है, मोटिवेट किया जा सकता है। इस तरह के मसाइल को तदरीस में बयान करके तलबा के आमोज़शी तजुर्बात में इजाफा किया जा सकता है। तलबा को बाअमल बनाने यानी अमलन कुछ काम करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के आमोज़शी तजुर्बात फराहम किए जा सकते हैं। जैसे ग्रोह में गैर मुतालिक लफ्ज़ पहचानिए, लफ्ज़ों का खेल, तस्वीर देखकर कहानी बयान करना वगैरह। छठी जमात की किताब में कृष्णचंद्र के सबक जादूगरों का इलेक्शन की तदरीस करते वक्त हमारे मुल्क के इलेक्शन और सियासी पार्टियों के बारे में, मुल्क के सियासी मसाइल के बारे में गौर फिक्र करने की तरगीब दी जा सकती है। जिसे जो तलबा को मुख्तलिफ मसाइल के बारे में इजहार ख्याल करने के लिए कहा जा सकता है। किसी तलबा इल्म को माहौलियात के मसाइल पर भी अपनी राय बयान करने का मौका दिया जा सकता है। देखिए जो सबक हो गया ना जादूगरों का इलेक्शन, इसमें बच्चों को हम ये बता सकते हैं कि इलेक्शन क्या चीज़ है, क्या होता है। बच्चों को अक्सर नहीं पता होता है, छठी के खात्मे के बच्चों को, फिर भी हम उन्हें बता सकते हैं। अक्सर नहीं पता होता, सबको नहीं पता होता, कुछ को पता होता है। बहुत स्मार्ट बच्चे होते हैं, अलग अलग घरानों से आते हैं, तो
پتہ بھی ہوتا ہے، تو ہم اس طرح سے ان کو غور و فکر کرنے کی ترغیب دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. مختصر یہ کہ استاد کے لیے اردو زبان کی تدریس کے ذریعے مخصوص مقاصد کے لحاظ سے آموزش کے لیے مناسب ماحول سازی کرنا بہت ضروری ہے. طلبا کو موضوع، موادت، السیاق کے لحاظ سے بولنے پر آمادہ کرنے، ان میں تقریر کرنے کی صلاحیت کی نشو و نما کرنے، آداب کو مخلوص رکھ کر گفتگو کرنے کے لیے صرف کتاب کے اسباق کی تدریس کرنا کافی نہیں ہوگا، بلکہ اس کے لیے چھوٹے چھوٹے پروگراموں کا انعقاد کرنا ہوگا. لکھنے کی مہارت کی نشو و نما کے لیے قلمی رسالے کی تیاری، نقشے دیوار اور جیسی سرگرمیوں کو روبہ عمل لانا ہوگا. دیکھیے جو ہم مختصری طور پر کیا کرتے ہیں، کتاب لیتے ہیں اور بچوں کو پڑھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. نہیں، جو اسکول ہوتی ہے وہ اسکولوں میں کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے کمپٹیشنز ہوتے ہیں، بہت ساری ایسے جو کہیں گے کہ انعقاد کرتے ہیں بہت سارے پروگراموں کا، جس میں بچوں کو شرکت لینے کا موقع ملتا ہے اور وہ اپنے اظہار خیال کو باہر لاتے ہیں، ظاہر کرتے ہیں. ٹھیک ہے. آموزشی ماحول سازی کی خصوصیات نیاپن ہے. روایتی انداز سے آموزشی تجربات کی میں پیج نمبر 49 50 پیج نمبر 50 پہ ایک سیکنڈ میں بتاتی ہوں. یہ تھوڑا زوم کر دیتی ہوں. میں لاسٹ کی 3 لائن بچی ہماری. فرہمی کافی نہیں ہے، بلکہ طلبا کو ترغیب دی جائے کہ وہ اپنے طور پر کوشش کر کے مواد اکٹھا کرے اور اپنے خیالات کو تحریری شکل میں پیش کرے. آموزشی ماحول میں جتنا تنوع ہوگا، یعنی استاد بھی محنت کرے گا، طلبا بھی اتنے ہی سرگرم ہوں گے، یعنی عمل پر آمادہ ہوں گے، اور اس طرح وہ زیادہ سیکھنے میں دلچسپی لیں گے. تو ٹھیک ہے. تو یہی چیپٹر یہاں پہ اینڈ ہو گیا. اس میں کیا بتایا گیا ہے آپ کو کہ آموزشی طور پہ جتنا ایک طلبا کا اس میں ہوتا ہے نا متدان ہوتا ہے، جتنا ایک طلبا اس میں ساتھ دیتا ہے، تو ٹیچرز کا بھی کام ہے کہ طلبا کا بھی وہ ساتھ دے، دلچسپی لائے، محنت کرے. ٹیچرز بھی اور طلبا بھی جو سرگرم رہے، یعنی کہ محنت کرے وہ بھی. ساتھ ہی ساتھ میں اگر ایک ٹیچر نہیں ہوگی تو اسٹوڈنٹ بھی نہیں ہوگا، ایک اسٹوڈنٹ بھی نہیں ہوگا تو ٹیچر بھی نہیں ہوگی. تو یہ دونوں بہت ضروری ہے ایک دوسرے کے لیے. اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اب یہاں پہ جو ہے چیپٹر یہ والا یونٹ فرسٹ ختم ہو چکا ہے، اور اب جو مشق ہے اس کے سوال نمبر 1 کھانا پوری ہے. اس کے بعد ہے درج ذیل سوالوں کے ایک جملے میں جواب لکھیے. دیکھیں میں نے آپ کو جتنا بھی مشق کروائی، جتنا بھی سبق میں نے کروائی، یہی جو یہاں پہ جو جواب سوال جو پوچھے گئے ہیں، اس کے جو جواب ہے آپ لوگوں کو کتاب میں جو سبق ابھی میں نے پڑھائی اس میں مل جائیں گے، اور وہی سے آپ پڑھو. سب سے بیسٹ طریقہ ہے یہ پاس ہونے کے لیے کہ جو کتاب میں دیا گیا ہے وہی آپ پڑھو. ٹھیک ہے. تو یہ دیکھو اس کا ہے پیج نمبر معیاری زبان کسے کہتے ہیں، تو پیج نمبر 46 ہے. 46 ہے، تینوں کو 46 ہی ہے. اس کے بعد یہ 30 پر ہے، تو زیادہ تر دیکھو 46 پر ہی ہے. تو آپ نے اگر 46 پیج نمبر اچھے سے کر لیا تو یاد، تو آپ کتنے سارے کوشچنس یہاں پہ حل کر پاؤں گے دیکھ سکتے ہیں آپ. تو سمجھ لو یہاں پہ کتاب میں ہی آپ نے ایسے نشان لگانے ہیں پیج نمبر 22 اور آپ نے یاد کرنا ہے. اور آپ کو ویڈیو کیسی لگی، یہ سیشن آپ کو کیسا لگا، مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. کوئی بھی ڈاؤٹ ہے، کوئی بھی کوشچن ہے، آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. یہ ہمارا لاسٹ پارٹ تھا. اس کے بعد ہم اگلا چیپٹر جو ہے اسٹارٹ کر دیں گے. اگلا چیپٹر جو بھی ہے ہم اسٹارٹ کر دیں گے، اور میتھمیٹکس سے ریلیٹڈ بھی ویڈیو آئیں گے انشاءاللہ. نیکسٹ ویک آتے ہیں، دیکھتے ہیں. نیکسٹ ویک ایک چیپٹر میں اردو کا لے لیتی ہوں ابھی اس کے بعد، اور پھر نیکسٹ ویک سے ہم میتھمیٹکس اسٹارٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے. تھینکس فار واچنگ. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے.